अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। एक खबर जो मैं आज शेयर करने लगा हूं आपके साथ, यानी पहले खबर आपको बता देता हूं, लेकिन उसके अंदर इसको खुशखबरी कह लीजिए या बुरी खबर कह लीजिए कि ये जब खबर आई तो उस वक्त मैं उसी मुकाम पर मौजूद था, यानी सऊदी अरब में और ख़ास तौर पे मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना पाक में और जद्दा को मिलाकर वहाँ मैंने गौर से देखा। और ये जब खबर पड़ी तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि हालात व वाक़यात कुछ और हैं और नज़र कुछ और आ रहे हैं। एक तो खबर ये छपी कि जितने 90% जितने भी लोग हैं और मिडिल ईस्ट में और सऊदीया के अंदर, यानी जो जेब कतरे भीख मंगे, जितने भी भीख मांग रहे हैं 90% भीख मांगने वाले वो पाकिस्तानी हैं, मिडिल ईस्ट के अंदर भी सऊदीया में भी। फिर छोटी छोटी चोरियां करना, ये जो जेब कतरियां करना, ये सारे के सारे पाकिस्तानियों की रिपोर्ट आई है। पॉइंट ये नहीं है, पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये काकड़ साहब मुसलसल मेरे दिमाग में घूम रहे थे। आपको याद है कि मैं मुसलसल काकड़ साहब पे ये वाला पॉइंट हर चैनल के ऊपर उठा रहा था कि तो क्या हुआ, तो क्या हुआ अगर ये लोग जो है वो मुल्क में जा रहे हैं, मुल्क से बाहर जा रहे हैं, तो ये सरमाया बन के पाकिस्तान का आएंगे। ये सरमाया बनाया काकड़ साहब आपने। सरमाया आपका ये देख लीजिए 90% जो है रिपोर्ट आई है, अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट शेयर्ड विद द senators and staggering 90% of the professional beggars arrested in Middle Eastern nation hail from the Pakistan and Pakistani nations are disproportionately इन्वॉल्व। सो अब आपके सामने नजर आ गया आप किस तरह के सेनेटर है कि आपको पता नहीं है। आप ये देखें कि आपकी पाकिस्तान की एम्बेसी वहां एक्टिव नहीं है। पाकिस्तान के लोग जो है वो, आप एक और मजे की बात है कि एक डिसइंफॉर्मेशन का पाकिस्तान गढ़ है। पाकिस्तान दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा अपने जायरीन को वहां भेजता है। आपके सबसे ज्यादा जायरीन आपके जा रहे हैं, रेवेन्यू आप भेज रहे हैं और ऊपर से जलील भी आप ही हो रहे हैं। आपकी एम्बेसी नहीं है, आपके वहां पे काम नहीं है। वहां पर अगर हिंदू सबसे ऊपर है, फिर बंगाली सबसे आगे है हर काम के अंदर, और आपके पाकिस्तानियों को क्या किया जा रहा है, हाई रेट के पैकेजेस दिए जा रहे हैं, आपके साथ बेईमानी और फ्रॉड किए जा रहे हैं। दूर दूर होटल दिए जाते हैं गरीब लोगों को, उनके पास खाने को कुछ नहीं है, उसके बाद उनके पास पैसे खत्म हो जाते हैं तो वो मांगेंगे नहीं तो क्या करेंगे। फिर आपका तुक बनता है कि आप लोग उम्रे के पैकेजेस उन लोगों को जिनके पास पैसे ही नहीं है यहाँ पर, तो उनके उम्रे के पैकेजेस आप जब देते हैं तब आप देखते नहीं है कि जब आप देखें मैं अभी सिंगापुर या किसी और मुल्क में जाता हूं, वो आपके पूरे आइटनरी पूछते हैं कि कितने अरसे के लिए, कितने जगह रहेंगे। आप अगर फॉर एग्जांपल किसी के रेजिडेंट है, आप कहीं काम कर रहे हैं, तो आपका उस वक्त के ऊपर भी कितनी तनख्वाह आपको आएगी और कितने अरसे में आप वहां पर रहेंगे और कितनी चीजें से आपको फैसिलिटेट होंगी, या कहीं आप क्रिमिनलिटी की तरफ तो नहीं जाएंगे। ये वहां की हुकूमतें अगर देख सकती हैं तो हमारी हुकूमतें सो रही हैं। और फिर काकड़ साहब या आपके ऊपर गुनाह जाएगा, आपके ऊपर गुनाह जाएगा और आप की ताजा हुकूमत के ऊपर जाएगा। इससे पहली हुकूमतों के ऊपर अजाब उतरेंगे। याद रखें, भूख आपको कुफर तक पहुंचा देती है, और जब कुफर की हुकूमत जो होती है, फिर जुल्म की हुकूमत तो चल सकती है, कुफर की चल सकती है, जुल्म की नहीं चल सकती। ये जुल्म है। और अगर ये जो छोटे छोटे चोरियां करने वाले और वहां के ऊपर जो मस्कीन रोटियां चोरी करते हैं बेचारे, और उसके बाद जो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर भीख मांग रहे हैं, तो ये आपका कसूर है। आपके पास वहां पे एम्बेसी के अंदर तरीकाकार नहीं है। हरम के अंदर पहले इज्जत हुआ करती थी, पाकिस्तानियों को आपको इज्जत देना नहीं आई। 50% इस वक्त मदीना पाक में तकरीबन 10 लाख पाकिस्तानी था। 10 लाख पाकिस्तानी ईद मिलादुन नबी मनाने गया था, लेकिन आप पहले उनसे पूछ तो लेते कि उनके पास पैसे हैं या नहीं है। लेकिन आपके मुल्क के अंदर जब जॉब्स नहीं है, उनके पास पैसे नहीं है, तो वहां जाके वो गुम हो जाएंगे ना। फिर वहां पे वो भीख मंगे बनेंगे, फिर जेब कतरे बनेंगे, ये सारे वो काम करेंगे और वो वहां पर जो है यल्ला हाजी पाकिस्तानी, यल्ला हाजी पाकिस्तानी के साथ यही तकरार आप सुनेंगे। जब आपके जो काकड़ साहब हैं, जिनकी ये इज्जत हो कि उनका डिप्टी गवर्नर सिर्फ आपको ले आए, वो भी सिर्फ बजाहिर नाम का, आपके साथ चंद काम पड़ते हैं उनको, तो ये हालत हो कि आपका जो प्राइम मिनिस्टर है वो पाकिस्तान के खजाने पे पूरी दुनिया को घूम रहा हो, और वो जो अच्छे अच्छे होटल्स के अंदर जाती खर्चे पे जाए, बिल्कुल जाए। और अगर अपने खर्चे पे नहीं जाना, तो अगर मजबूरी भी नहीं, किसी जगह कॉलअप भी नहीं। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान दूसरे नंबर, यानी सबसे पहले नंबर पर आ चुका है, सबसे ज्यादा कर्जे मांगने वाला। आप ये देखें कि जब शहबाज शरीफ जब कहता है कि हमें मांगने नहीं आया, मजबूरी है, तो मुझे ये बताएं कि ये 90% लोगों के ये तो सबसे ज्यादा मजबूर है, इन्होंने मांगना नहीं। जब आपका हुक्मरान मांगेगा तो आपकी महकूम क्या नहीं मांगेंगे, आपकी रियाया क्या नहीं मांगेगी, आपकी अवाम क्या नहीं मांगेगी। तो ये सारे के सारे सऊदीया से मांगने गए हैं, बल्कि ये तो अल्लाह से मांगने जाते हैं।
یہ تو وہاں پہ جاتے ہی مانگنے ہیں. تو آپ نے اس ملک کے اندر، اس پاکستان کے اندر، اس کی عوام کے اندر پہلے ایک غیرت ہوا کرتی تھی کہ سب لوگ، غریب لوگ جو تھے، یہ بوڑھے لوگ جو عمروں کو کراس کرتے تھے، 60-70 کی عمر سے، پوری زندگی کی جمع پونجی لے کر جاتے تھے، عزت کے ساتھ جاتے تھے، واپس آ جاتے تھے. آپ نے ان سے وہ عزت چھین لی. اب پیسے نہیں ہیں، ان کے بچے وغیرہ وہاں پر گم جاتے ہیں، وہاں پہ پھر بھیک منگے بنتے ہیں. گندا ترین کھانا میں دیکھ رہا ہوں، پاکستان کا غلیظ ترین کھانا وہاں پر آپ دیتے ہیں. جتنے متم پاکستانی ہیں وہ سارے کے سارے پرانے گندے غلیظ گھی میں ڈال کے ان کو کھانے کھلا رہے ہوتے ہیں، وہ غریب کھا بھی رہے ہوتے ہیں. اور اس طریقے سے نظام چل رہا ہے، کیونکہ ان کو اور 6-6 کلومیٹر دور آپ حرم سے باہر رکھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب ان کے پاس پیسے ختم ہو جاتے ہیں، پھر جو برا سلوک جو پیکج والے ان کے ساتھ کرتے ہیں، کبھی کہیں اتارتے ہیں، کبھی کہیں اتارتے ہیں، ان کے پاس واش رومز ہوتے ہیں نہیں ہوتے، اور اتنی بڑی تعداد. آپ کے پاس کوئی چیکنگ سسٹم نہیں ہے. کاکڑ صاحب، آپ نے اس طریقے سے سرمایہ پاکستان بنانا ہے، اور اگر یہ سرمایہ پاکستان ہے کہ آپ کی پوری دنیا کے اندر رپورٹ شیئر ہو کہ 90% آپ کے جو ہے وہ کرائم جو ہیں وہ یو اے ای اور مڈل ایسٹ میں، اور سارے کے سارے اس کے اندر سعودیہ کے اندر، یہ سارے کے سارے پاکستانی ہیں. تو یہ آپ عزت کروانے گئے ہیں؟ یہ کس منہ سے آپ عمرہ کرنے گئے تھے، اور کس منہ سے آپ جو ہے حکمرانی کر رہے ہیں؟ اور پوری دنیا یا امریکہ کے اندر میں، ورلڈ بینک میں آپ یہ اپنے آپ کو رجسٹر کروانے گئے تھے کہ ہم سب سے بڑے بھیک منگے، اور اپنا نام لکھوانے گئے تھے. اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ جو ہارورڈ کے جو گولڈن بوٹ کو کے نیچے اس کے سائے کے اندر آپ جا رہے ہیں. تو آپ ذرا سوچ لیں کہ آپ نے اگر یہ ساری کی ساری گھومن پھیری عوام کے خرچے پہ کریں گے تو پھر اس طرح کی رپورٹس آئیں گی. اسی طریقے سے پاکستان زوال کا شکار ہو چکا. اب پاکستانیوں کے لیے سوچنے کا مقام یہ ہے کہ وہ اپنے طور پہ اپنی لیڈرشپ کو ڈھونڈے، اپنے آپ کو اس غیرت کی طرف واپس لے کر آئیں. یہ حکمران آپ کے بے غیرت ہو چکے ہیں. یہ یقین کیجئے، آپ کو بیچنا چاہتے ہیں، آپ کو ذلت دینا چاہتے ہیں. آپ یہ یاد رکھیے، چھوڑ دیجئے. رکھی سکھی کھاتے ٹھنڈا پانی پی، دیکھ پرائی چوپڑی نہ ترسائیں جی. اپنے جی کو نہ ترسائیں. یہ چوپڑیاں دیکھ کر آپ مت جائیں. یہاں پر پاکستان میں رہ کے جب تک آپ کے پاس پیسے نہیں بنتے، جب تک آپ کا نظام نہیں بنتا، آپ کے اوپر یہ سنت ہے، یہ عمرہ بھی، یہ حج بھی، یہ سب فضیلتیں تب ہیں جب آپ کے اندر غیرت ہے. جب آپ کے اندر غیرت نہیں ہے تو توحید نہیں بولے گی. تو توحید وحدہ لا شریک کو ماننا صرف یہ ہے کہ آپ پہلے صرف اپنی بھوک کو ختم کریں اور پوری دنیا میں جا کے اپنی جگہ ہسائی نہ کریں. مجھے تو بہت برا فیل ہوتا ہے، پتہ نہیں آپ کو ہوتا یا نہیں ہوتا. میں ابھی ضد کے ساتھ، اپنی ضد کے ساتھ ابھی تک پاکستانی پاسپورٹ لے کے پھر رہا ہوں. لیکن یقین کریں، جیسے نکالتے ہیں تو پوری لائن کے اندر جو ہے وہ میرا سر جھک جاتا ہے کہ لوگ بہت ہی گندی، آپ تگڑے ترین پوزیشن پر بھی ہوں اور آپ کے پاس ٹھیک پیسے ہوں، لیکن آپ یقین کریں آپ کا ہرا پاسپورٹ دیکھتے ہی آپ کے اندر جو ہے وہ اتنی ذلت ہوتی ہے کہ آپ کا جو ہے وہ ٹکا آپ سے اوپر ہو، آپ کا بھارتی روپیز آپ سے اوپر ہو، آپ کی دنیا کا کوئی ملک آپ دیکھ لیں وہ سارے آپ سے اوپر ہوں. ایتھوپیا جو ہے وہ آپ کے نیڑے تیڑے پہنچ جائے، تو آپ میں کدھر کا، آپ کہاں ہیں، آپ کون ہیں؟ تو مجھے تو لگتا ہے کہ غیرت کے مطابق بات یہ ہے کہ جتنی آپ کی جیب ہے اور جتنی آپ کی چادر ہے اتنے آپ پیر پھیلائیے، اپنے حکمرانوں کو چھوڑ دیجئے. یہ لوگ آپ کو بے غیرت کرنا چاہتے ہیں. یہ تو کہہ رہے ہیں کیا ہوا اگر یہ چلے جا رہے ہیں. اور گیلانی صاحب نے بھی کہا تھا who is stopping them. تو وہ آپ کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں آپ کے حکمران. آپ نے اپنی تقدیر بدلنے کا خود فیصلہ نہیں کیا. آپ میں سے اگر کوئی لیڈر نہیں نکلا تو یہ لیڈر آپ کے یہ لیڈر نہیں ہے. آپ کو اپنا خود چننا ہوگا، ورنہ پوری دنیا میں، سعودی عرب میں، یو اے ای میں یہی رپورٹس ہوں گی. سب سے زیادہ ریونیو بھی ہم دیں، سب سے زیادہ کام بھی ہم کریں، اور سب سے زیادہ ذلیل اور جوتے بھی ہم کھائیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے.